मौजूद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आज इमरान खान का अहम तरीन जो केस है अलकादिर ट्रस्ट, उसकी आज केस की समाअत की जानी है। बाहर के मलाइजा कर सकते हैं मनाजिर कि पुलिस की बड़ी भारी नफरी यहाँ पे पहुँच गई है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बिल्डिंग के बाहर खारदार तारे पुलिस की भारी नफरी यहाँ पे पहुँची है। अहम तरीन आज केस है इमरान खान बुशरा बीबी की ज़मानतों के हवाले से जो केस है उसकी समाअत आज 12 बजे डीबी जनाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर, इसके साथ साथ उनके साथ जस्टिस आज़म खान साहब इस केस की अहम तरीन केस की इसकी समाअत कर रहे हैं। और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से अहम तरीन जो एक बयान जारी किया गया है वो यही किया गया है कि आज हर सूरत में इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को ज़मानतें मिल जाएगी। इस केस की समाअतों के हवाले से बात की जाए तो जो केसों की समाअत है वो 3 बार इस केसों की समाअत हुई है। 2 बार इस केस की जो है वो डिले हो गया है और 1 बार जो है वो केस की जो समाअत है वो काज लिस्ट से ख़त्म कर दी गई थी। इसके अलावा अगर दूसरी केस की बात की जाए इमरान खान और बुशरा बीबी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानब से अहम तरीन जो दलाल दिए गए थे उसमें सलमान सफदर की जानब से दलाल देते हुए ये कहा गया था कि इस केस की कोई इतनी अब बड़ी वैल्यू नहीं रहेगी और इस केस की जो हेयरिंग है यानी कि समाअत है वो 10-15 मिनट की मज़ीद मुझे चाहिए ताकि मैं जो प्रोसिक्यूटर है उसके सामने अहम तरीन दलाल रख सकूँ और उनसे जवाब तलब करूँ। बहरहाल ये इमरान खान के अहम तरीन केस के हवाले से इस्लामाबाद की जो शरह दस्तूर है उसके ऊपर भी जो आज ख़बरें गर्दिश कर रही हैं वो यही है कि यकीनी तौर पे इमरान खान साहब की जो ज़मानत है वो और बुशरा बीबी की ज़मानतें कन्फर्म हो जाएंगी। ताहाल क्योंकि तोशाखाना 2 में इमरान खान की अभी सज़ा नहीं हुई और उसको चार्ज नहीं किया गया, इस वजह से बड़ी कभी उम्मीद है कि आज इमरान खान साहब की ज़मानतें होंगी तो रिहाई के बिल्कुल 100% चांस हो जाएंगी, क्योंकि इसके अलावा इमरान खान साहब के ऊपर अभी ताहाल कोई केस मौजूद नहीं है। इमरान खान के केसें की समाअत 12 बजे जो है डिवीजनल बेंच जिसमें चीफ जस्टिस सरफराज डोगर इसके साथ जस्टिस आज़म खान इस केस की समाअत करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला में से सरदार लतीफ़ खोसा, सलमान सफदर इस केस की समाअत के लिए पहुँचेंगे। इसके अलावा इमरान खान की बहनें अलीमा खान, नौरीन खान न्याजी और डॉक्टर उज़मा वो भी इस केस की समाअत के लिए पहुंचेगी। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की अगर बात की जाए तो यहाँ पे पहुंचना शुरू हो चुके हैं, लीडरशिप भी पहुंचना शुरू हो चुकी है। कुछ के साथ हम गुफ्तगू भी करते हैं कि आज अगर इमरान खान साहब की ज़मानत कन्फर्म की जाती है तो क्या सूरत हाल होगी। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब ज़फ़र इकबाल गोंदल साहब भी मौजूद हैं। गोंदल साहब बताइए, आज अहम तरीन केस की समाअत है, मिन्नतों मुरादों और नमाज़ों दुआओं के बाद ये आपको समाअत मिली है इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, तो क्या एक्सपेक्टेड है आज, क्योंकि वाहिद केस है जिसके अंदर ज़मानतें 100% वकील कह रहे हैं अगर हो जाती है तो और कोई मज़ीद केस नहीं है इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर और रिहा हो जाते हैं, तो क्या सूरत हाल होगी, कहाँ पे इमरान खान को लाया जाएगा, कहाँ पे रखा जाएगा? इंशाअल्लाह जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज अगर खान साहब की, अगर मैं नहीं कहूँगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो आज खान की बेल हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि एक तो साथ बुशरा बीबी जो है ख़वातीन किसी के ऊपर भी केस हो तो इतना अरसा उसको डिनाई करना ये सबसे बड़ी ज़्यादती है। तो आज इंसाफ इंशाअल्लाह बोलेगा और ख़ान का आज दोनों मियाँ बीवी की ज़मानतें कन्फर्म हो जाती हैं तो उसके बाद कोई ऐसा केस नहीं है और कि जिसमें ख़ान को अंदर रखा जाए। जैसा कि आपको पता है कि तोशाखाना 2 वो भी उधर चल रहा है, तो आज अगर ज़मानत हो जाती है तो उसका बाद में फ़ैसला होगा। लेकिन इनकी जो प्लानिंग हम देख रहे हैं वो यही है कि आज या कल ये तोशाखाना की ख़ान को सज़ा देने जाएंगे और इधर से ये वो अपना क्या नाम है रिलीफ दे देंगे, क्योंकि ये हाल ज़फ़र इकबाल गोदल साहब, आपको भी मालूम है इस वक्त तक इमरान खान साहब के ऊपर जो तोशाखाना 2 है उसकी अभी जिहा जारी है। अभी गवाहान के बयानात कलम बंद होना बाकी रह गए हैं, लेकिन आज अगर ज़मानत हो जाती है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम जो है या वकील हैं वो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज 100% जो है ये 10-15 मिनट के अंदर जो है इमरान खान की ज़मानत हो जाती है।
اگر ضمانت ہو جاتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ عمران خان کو رہا کروانے اڈیالہ جیل پہنچیں گے. عمران خان صاحب کو کہاں لے کے جائیں گے؟ بنی گالہ لے کے جائیں گے؟ کیا صورتحال آگے ہے؟ انشاءاللہ جی دیکھیں، خان آج اگر یہ ادھر سے خان کی رہائی ہوتی ہے، بیل ان کی منظور ہوتی ہے اور کسی اور کیس میں اگر انوالو نہیں کرتے تو خان کو سیدھا خان بنی گالہ جائے گا، کیونکہ خان کا وہ گھر ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ خوشی اس پاکستان سے سنبھالی نہیں جائے گی. پورا پاکستان سڑکوں پہ ہوگا اور پوری عوام جو ہے وہ پاکستان کی سڑکیں چوک ہو جائیں گی، رستے نہیں ملیں گے. لوگ پیدل خان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے آپ یقین کریں، عورتیں بوڑھے بچے سب نکل آئیں گے، کیونکہ وہ اس وقت ایک حقیقی نمائندہ ہے، پاکستان کا لیڈر ہے اور ایک عوام کی وہ جنگ لڑ رہا ہے. اور عوام کی خاطر وہ 2 سال وہ اور اس کی بیگم بشرا بی بی جو ہے وہ عوام کی خاطر جیل میں انہوں نے کوئی نہ تو آپ ساروں کو پتہ ہے نہ تو کوئی توشہ خانہ میں انہوں نے بے ضابطگی کی ہے، نہ القادر میں انہوں نے کوئی کی ہے. القادر تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں سیرت النبی کے اوپر وہاں پہ تعلیم دی جاتی تھی اور آگے اس پہ پی ایچ ڈی ہونی تھی. اور یہ اتنی فسطائیت والی گورنمنٹ ہے کہ ان کو وہی پیسے جو ہیں پیسے انہوں نے لے کر تو یہ وہ دانش یونیورسٹی چیف وزیر اعظم صاحب بنانا چاہ رہے. پیسہ خان لائے اور پیسہ خان کے کہنے پہ لوگ دیں. اور جس یونیورسٹی کے لیے آیا تھا وہ جہاں پہ ایک بہت بڑا کام ہونا تھا، اگر اس کا پیسہ یہ دوسری یونیورسٹی پہ لگاتے ہیں تو یہ بھی ظلم ہے. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ خان کی رہائی ہوگی تو یہ میں کہتا ہوں اس سے بڑا. اچھا، جیسے خان صاحب کی یہاں پہ ضمانت کنفرم ہوتی ہے تو یہاں پہ جو ورکر ہوں گے وہ فوری طور پہ اڈیالہ جیل پہنچیں گے. کتنے ورکر نکل آئیں گے جیسے خان کی رہائی سنیں گے؟ میں نے پہلے آپ کو بولا ہے کہ صرف آپ خوشخبری آنے دیں. آپ دیکھیں سڑکیں چوک ہو جائیں گی. اڈیالہ جیل جانے میں لوگ جو ہے پیدل جائیں گے، کیونکہ گاڑیوں کا ساری جگہ پورا پاکستان باہر نکل آئے گا. اس سے بڑی پاکستانی قوم کے لیے خوشی نہیں ہوگی کہ اگر خان کو آج رہائی ملتی ہے، خان کی ضمانتیں ہوتی ہیں تو آپ دیکھنا کہ کوئی بوڑھا کوئی ہماری بہنیں مائیں چھوٹے بچے پی ٹی آئی کے جھنڈوں کے ساتھ باہر نکل آئیں گے. اور دیکھنا آج مٹھائیاں جو ہیں نا وہ پورے پاکستان میں ختم ہو گئی. لوگ ساری خرید کر اور خان کے لیے لوگوں کو مٹھائیاں بانٹیں گے. بہت بہت شکریہ. گفتگو آپ نے سنی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر بدلتی ہوئی صورتحال، تازہ ترین صورتحال. آج عمران خان کا اہم ترین کیس القادر ٹرسٹ کی ضمانتوں کی سسپینشن کے حوالے سے جو ہے وہ درخواستوں کی سماعت ہے، جس میں چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ سردار سرفراز ڈوگر اور ان کے ساتھ جسٹس اعظم خان اس کیس کی سماعت کر رہے ہیں. سماعت سے پہلے کے ماحول آپ کو براہ راست اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملاحظہ فرما رہے ہیں. جیسے آپ نے سنا ہے کہ اس کیس کے حوالے سے 10 سے 15 منٹ کی کیس کی سماعت ہوگی. اس کیس کے علاوہ مزید تاحال عمران خان کو کسی اور کیس میں ان کو مزید نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ آلریڈی عمران خان کی تمام کیسز کی ضمانتیں موجود ہیں. اور اس کے بعد کی مناظر ملاحظہ کر رہے تھے کس طریقے سے گفتگو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے اگر ضمانتیں ہو جاتی ہیں تو ملک پاکستان کے اندر جو ہے وہ مٹھائیوں کی جو دکانیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. اور یہ صورتحال بنتی جا رہی ہے. 12 بجے اس کیس کی سماعت ہے، لیکن اس کیس کی سماعت سے پہلے پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ پہنچا دی گئی ہے. ایف سی کی بڑی اپوزیشن یہاں پہ سوال رکھی ہے. اسلام آباد پولیس کی بڑی بھاری نفری یہاں موجود ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر خاردار تارے بھی تاحال موجود ہیں. یہ صورتحال ہے. لمحہ بلمحہ آپ کو اسی چینل کے اوپر ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے.